In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel, Easy English with Professor Muhammad Masood. आप ये देख रहे हैं आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 78 और इस रूल के तहत कुछ इस तरह के जुमले हैं। तुमने मुझे आंख का इशारा ही कर दिया होता। दरअसल ये कुछ इस तरह के जुमले हैं जो काम हुआ नहीं होता, बल्कि हम सिर्फ बात करते हैं कि ऐसा हो जाता तो अच्छा होता, या तुमने मेरा हाथ थाम ही लिया होता। यानी आपने मुझे कोई सपोर्ट नहीं किया, मेरा हाथ नहीं थामा है, तो मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ। इन द सेम वे तुमने सच बता ही दिया होता। यानी एक बंदा आपसे तवक्को करता है कि वो आप उसकी मदद करेंगे, तो आप उससे ये उम्मीद करते हैं कि वो आपको सच बताता या उसने को आपको सच बता दिया होता। इन द सेम वे तुमने मुझसे पूछ ही लिया होता। यानी किसी ने आपसे कोई पूछा नहीं, कोई बात नहीं हुई, लेकिन आप बात कर रहे होते हैं कि तुमने मुझसे पूछ ही लिया होता। अच्छा, इससे पहले कि मैं इसकी स्ट्रक्चर की तरफ चलूँ, मैं चाहूँगा कि मैं मुख्तसरन आपसे एक छोटी सी बात करना चाहूँगा। यानी ज़िंदगी में हर बंदा चाहता है मैं कामयाब हो जाऊँ। यानी एवरीबडी विशेस टू बी सक्सेसफुल, और सक्सेसफुल होने के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ है दैट इज़ ऑनेस्टी। अच्छा, ऑनेस्टी डजंट मीन कि अगर आपने मुझे 10 रुपये दिए, मैंने आपको बदले में 10 रुपये दे दिए तो वी आर वेरी ऑनेस्ट। बल्कि ऑनेस्टी ये है कि इफ़ आई एम अ टीचर आई मस्ट बी वेरी ऑनेस्ट इन माई टीचिंग। अगर मैं उस्ताद हूँ तो पूरी ईमानदारी से पढ़ाऊँ। इफ़ आई एम अ स्टूडेंट आई मस्ट स्टडी ऑनेस्टली। अगर मैं स्टूडेंट हूँ तो मैं पूरी ईमानदारी से पढ़ूँ। एंड इफ़ आई एम डूइंग अ जॉब एंड आई मस्ट डू माई जॉब ऑनेस्टली, मैं पूरी ईमानदारी से अपनी जॉब करूँ। बट आई हैव नोटेड दैट वी आर बीइंग अ टीचर, बीइंग अ स्टूडेंट, बीइंग एन एम्प्लॉय, हम होते कुछ और हैं, कर कुछ और रहे होते हैं। दिस इज़ नॉट गुड, ये अच्छी बात नहीं होती। कोशिश ये करें कि आप जो कुछ हैं उस अपनी ड्यूटी को पूरी ईमानदारी से अच्छी तरह परफॉर्म करें, एंड एज अ रिजल्ट यू विल बी सक्सेसफुल, आप कामयाब होंगे। तो आइए अब हम इनकी स्ट्रक्चर को देखते हैं कि इन जुमलों को इंग्लिश में हम कैसे कन्वर्ट करते हैं। अच्छा, सब्जेक्ट यानी डूअर, जो काम करने वाला होता है, सब्जेक्ट के बाद हमने माइट हैव यूज़ करना है, और माइट हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा। अच्छा, ये पॉइंट भी मैंने आपको लास्ट वीडियोस में बताया था जब मैं मे का इस्तेमाल पढ़ा रहा था कि मे जो है वो ज़्यादा इम्कान के लिए इस्तेमाल होता है और माइट कम इम्कान के लिए यूज़ होता है। अगर मैं कहता हूँ द गेस्ट मे कम, इसका मतलब मेहमानों के आने के बहुत चांसेस हैं, मेहमान आ सकते हैं। लेकिन अगर मैं कहता हूँ कि द गेस्ट माइट कम, तो इट मीन्स हो सकता है मेहमान आएँ या ना आएँ, शायद ही मेहमान आए, यानी कम चांसेस हैं, बहुत थोड़े से। यानी मे इज़ मोर पावरफुल। जो मे की पॉसिबिलिटी है वो ज़्यादा होती है, माइट की पॉसिबिलिटी बहुत थोड़ी होती है। और बात अगर उर्दू में इसके लिए हम शायद ही का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैं कहता हूँ जी आज शायद ही बारिश हो, इट माइट रेन टुडे, तो इट माइट रेन का मतलब कि शायद ही बारिश हो। लेकिन अगर मैं कहता हूँ इट मे रेन टुडे, तो इसका मतलब बारिश होने के बहुत ज़्यादा इम्कान हैं। तो मोर पॉसिबिलिटी के लिए मे और लेस पॉसिबिलिटी के लिए माइट का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये पास्ट के सेंटेंसेस हैं, माजी के, यानी माइट हैव, इट शोज द पास्ट टेंस। आइए अब हम इसके एग्जांपल्स को देखते हैं। अच्छा, तुमने मुझसे क्या ही दिया होता। यानी देखिए, अक्सर हम बातें करते हैं ना जब दूसरों से, तो हम इस तरह के जुमले बोल देते हैं कि भाई तुमने मुझसे क्या ही दिया होता, या जो बात थी। तो यू माइट हैव टोल्ड मी, यू माइट हैव टोल्ड मी। तुमने मुझे आंख का इशारा ही कर दिया होता। भाई अगर कोई बात हो रही होती, कहता भाई देखो मैं फलां वहाँ ये बात करना चाह रहा था, आपके आगे से कह रहे थे भाई तुमने मुझे आंख का इशारा ही कर दिया होता। यू माइट हैव टिप्ड मी द विंग। अच्छा, टिप होता है इशारा करना, विंग कहते हैं ये जो पलक होती, झपकना होता है ना जिसे। तो यू माइट हैव टिप्ड मी द विंग, तुमने मुझे आंख का इशारा ही कर दिया होता। तुमने मुझसे मिल ही लिया होता, यू माइट हैव मेट मी, यू माइट हैव मेट मी। अब देखिए यहाँ माइट हैव के बाद हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी मीट, मेट यूज की हुई है, और मी आगे ऑब्जेक्ट है, तो यू माइट हैव मेट मी। तुमने मेरी बात सुन ही ली होती। यानी अगर किसी ने आपकी बात की तवज्जो नहीं दी तो आप उसे कहते हैं यार तुमने मेरी बात ही सुन ली होती। तो यू माइट हैव लिसन टू मी, यू माइट हैव लिसन टू मी। तुमने दोबारा सोच ही लिया होता। यानी एक बंदे ने गौर नहीं किया, फैसला कर लिया, तो आपसे कहते हैं भाई तुमने दोबारा सोच ही लिया होता। यू माइट हैव हैड सेकंड थॉट्स, यू माइट हैव हैड सेकंड थॉट्स। अच्छा, सेकंड थॉट्स से मुराद ये है कि ये 2-3 दफ़ा आप उस बात को सोच लेते। हम अगर सिंगुलर थॉट भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन यहाँ सिर्फ थॉट्स लगाने का मकसद ये है कि 2-3 दफ़ा उस पर गौर कर लेते। तो यू माइट हैव हैड सेकंड थॉट्स। और ये जो
پہلا ہیو ہے یہ مائٹ ہیو کے ساتھ یوز کیا, اور ہیڈ جو نیکسٹ ہے یہ مین ورب ہے. ہیو سیکنڈ تھاٹ ہوتا ہے, یعنی کسی بات کے بارے میں دوبارہ غور کرنا, ہیو سیکنڈ, اور اس کی ہم نے ہیو کی تھرڈ فارم ہیڈ یوز کیا ہے, اس لیے ہم نے ہیو ہیڈ اکٹھا استعمال کیا ہے. اکثر بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ یہاں ہیو اور ہیڈ اکٹھا کیسے آ گیا. تو دوسرا ہیڈ جو ہے یہ ہیو کے بعد جو ہیڈ ہے یہ مین ورب ہے, اور یہ جو آگے ہیو سیکنڈ تھاٹ ہوتا ہے دوبارہ سوچ کرنا یعنی غور کرنا چاہیے. میں بہت سخت ہی ہو گیا ہوتا, یعنی کوئی کام غلط ہو جائے تو کہتا ہے یار اچھا تھا میں بہت سخت ہو جاتا نا, تو آئی مائٹ ہیو بین ٹو ہارش. اچھا ٹو جو ہے سینٹینس کو آلموسٹ نیگیٹو کر دیتا ہے, اور ٹو ہارش کہتے ہیں سخت کو نا, ٹو ہارش یعنی لیکن ہوا نہیں ہوں اٹ مینس, تو آئی مائٹ ہیو بین ٹو ہارش. تم نے مجھے فون ہی کر لیا ہوتا, تو اکثر ہم دوست احباب کہتے ہیں نا یار تم نے فون کر لینا چنگی گل سی, تو یو مائٹ ہیو کالڈ می, یو مائٹ ہیو کالڈ می. تم نے مجھے بتا ہی دیا ہوتا, یو مائٹ ہیو ٹولڈ می, یو مائٹ ہیو ٹولڈ می. تم نے مجھ سے پوچھ ہی لیا ہوتا. اکثر کبھی کوئی بات ہو اور کوئی نہ پوچھے تو کہتے ہیں بھائی آپ اچھا تھا آپ مجھ سے مشورہ کر لیتے میں آپ کی ہیلپ کرتا. تو یو مائٹ ہیو آسکڈ می, یو مائٹ ہیو آسکڈ می. تم نے سچ بتا ہی دیا ہوتا. دیکھیں اکثر ہمیں ویسے زندگی میں سچ ہی بولنا چاہیے. وقتی طور پہ لگتا ہے کہ سچ جو ہے نا یہ کڑوا ہوتا ہے اور مشکل ہوتا ہے, لیکن اگر ایک دفعہ سچ کا سامنا کر لیں تو ہمیشہ کے لیے معاملات آسان ہو جاتے ہیں. تم نے سچ بتا ہی دیا ہوتا, یو مائٹ ہیو ٹولڈ دا ٹروتھ, یو مائٹ ہیو ٹولڈ دا ٹروتھ. ہم نے اس پر بات ہی کر لی ہوتی, یعنی کوئی معاملہ ہے اس پر ہم نے ڈسکس ہی نہیں کیا, بات آگے کر دی ہے, تو وی مائٹ ہیو ڈسکسڈ اٹ, وی مائٹ ہیو ڈسکسڈ اٹ, یعنی مشورہ کر لینا بات کرنا اچھی بات ہوتی ہے, تو وی مائٹ ہیو ڈسکسڈ اٹ. تم نے مجھ کر مسکرا کر دیکھ ہی لیا ہوتا, تم نے مجھے مسکرا کر دیکھ ہی لیا ہوتا. یعنی اکثر ہم کسی کو دیکھتے ہیں تو بھائی ہم مسکرا کر دیکھ تو لیں, اس پہ تو کچھ بھی خرچ نہیں آتا, ہمیں غصہ آ جاتا ہے. ہم اکثر جب دیکھ رہے ہوتے ہیں ایسے لگ رہا ہے جیسے ابھی ہم اس سے لڑ پڑیں گے, تو دس از ناٹ گڈ. مسکرا کر دیکھنے سے ویسے بھی نیکی بھی ملتی ہے. یو مائٹ ہیو اسمائلڈ ایٹ می, یو مائٹ ہیو اسمائلڈ ایٹ می. تم نے میرا ہاتھ تھام ہی لیا ہوتا. دیکھیں اگر کوئی مشکل میں ہو, ٹربل میں ہو, تو اس کی ضرور ہیلپ کرنی چاہیے. تو اسی لیے یہ سینٹنس بولا جا رہا ہے کہ تم نے میرا ہاتھ تھام ہی لیا ہوتا, یعنی میری ہیلپ کر دی ہوتی, میرا ساتھ دیا ہوتا. یو مائٹ ہیو ہیلڈ مائی ہینڈ. اچھا ہولڈ ہیلڈ ہیلڈ مائٹ ہیو تو یوز کریں نا, یہ امپاسبلٹی کے لیے ہے کہ بھی آپ کرتے کیا نہیں ہے, تو ہولڈ ہیلڈ ہیلڈ یہ تھرڈ فارم ہے. یو مائٹ ہیو ہیلڈ مائی ہارم. ہولڈ ونز ہینڈ ہوتا ہے ہاتھ تھامنا, تو یو مائٹ ہیو ہیلڈ مائی ہینڈ. ہم نے کھانا کھا ہی لیا ہوتا, یعنی ہم کسی کا انتظار کرتے کھانا کھاتے کھایا نہیں ہے, تو بعد میں ہم آپس میں مشورہ کرتے کہ یار اچھا تھا ہم کھانا کھا ہی لیتے. تو وی مائٹ ہیو ٹیکن فوڈ, وی مائٹ ہیو ٹیکن فوڈ. میں نے پیسے بچا ہی لیے ہوتے. اچھا بچت کرنا اچھی بات ہے اور فضول خرچی کرنا بری بات ہے, تو میں نے پیسے بچا ہی لیے ہوتے. آئی مائٹ ہیو سیوڈ دا منی, آئی مائٹ ہیو سیوڈ دا منی. دیکھیے سبجیکٹ آئی مائٹ ہیو کے بعد ہم نے سیو تھرڈ فارم یوز کی, اور دا منی آبجیکٹ ہے. آئی مائٹ ہیو سیوڈ دا منی. تم نے دروازہ بند کر ہی لیا ہوتا, یعنی کوئی مسٹیک ہو گئی, آپ نے دروازہ رات کھلا چھوڑ دیا, بلی نے آ کر جو ہے نا وہ گندگی پھیلا دی یا کچھ بھی نقصان کر دیا, تو آپ کہتے ہیں بھائی تم نے دروازہ بند کر ہی لیا ہوتا. یو مائٹ ہیو کلوز دا ڈور, you might have closed the door. You must have noted that in all these sentences ہم نے سبجیکٹ کے بعد might have کا یوز کیا ہے, اور might have کے بعد ورب کی تھرڈ فارم یوز کی ہے, اور اس کے بعد آبجیکٹ, اور آبجیکٹ ہوتا ہے جس پر کام واقع ہوتا ہے, جبکہ سبجیکٹ ڈوئر ہوتا ہے. اچھا ایک پوائنٹ صرف ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ یہ سینٹینسز یعنی انفیکٹ ہوئے نہیں ہوتے, ہم صرف بات کرتے ہیں ان معاملات کے بارے میں. جیسے یہ نہیں ہوتا نا کہ آپ نے مجھے بتا ہی دیا ہوتا, تو اٹ مینس کہ آپ نے بتایا نہیں, ہم صرف بات کر رہے ہیں. تو یہ بات کرنے کے لیے بڑے خوبصورت سینٹینسز ہیں. آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.